बता दें जिनके वजीर आजम के अरबों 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 रुपए की प्रॉपर्टीज मुल्क से बाहर हों, एक बता दें। आप वो और तो छोड़ें, ये साथ वाला मुल्क, ये नरेंद्र मोदी, इसकी कितनी बार प्रॉपर्टीज हैं, ये कुछ तस्वर भी नहीं कर सकता कि मुल्क का प्राइम मिनिस्टर अरबों रुपए के महलात बाहर रखे, बिजनेसेस बाहर रखे, बच्चे बरतानिया का पासपोर्ट कहें जी हम पाकिस्तानी शहरी नहीं, कि अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में रह रहे हैं। ये कहीं नहीं होता। ये तब होता है जब ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा। जो जंगल का कानून है, शेर के लिए एक और कानून होता है, बेचारा हिरन के लिए दूसरा कानून होता है जंगल में। शेर जो चाहे करता है, उसको कोई पूछता नहीं है। और बेचारा जो कमजोर होता है, उनको कोई हिफाजत करने के लिए नहीं आता। ये है इस वक्त पाकिस्तान के हालात। आप तमाशा देखें, अभी आपने करारदाद भी पास की कि किसी भी मुहज़्ज़ब माशरे में ये तस्वर कोई कर सकता है कि मुल्क का वजीर आजम, जिसको सजा होनी थी FIA के अरबों रुपए के केसेस में, उसके बेटों को सजा होनी थी ओपन एंड शट केसेस में, वो प्राइम मिनिस्टर भी बन जाता है और वो जाके लंदन एक सजायाफ्ता मफरूर झूठा, जो इस मुल्क से पैसे चोरी करके अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में सकता है कि किसी मौजूद माशरे में होगा। और फिर हम अपनी कौम को क्या पैगाम दे रहे हैं? हमारे 60% पाकिस्तानी 30 साल से कम उम्र में नौजवान हैं। अपने यूथ को हम उनको हम क्या पैगाम दे रहे हैं कि कोई चोरी करना बुरी चीज नहीं है। हम कह रहे हैं कि अगर डाका मारो तो बड़ा डाका मारो, सिर्फ छोटे जेलों में जाते हैं, बड़ा डाकू ये नहीं हम पकड़ सकते इस माशरे में। और ये आप वकला के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, ये मैं बार बार लोगों को ये हदीस सुनाता हूं, ये आज हमारे मुल्क के लिए सबसे जरूरी है। उन्होंने कहा तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई। जब छोटा चोर चोरी करता था जेल में डालते थे, लेकिन जब बड़ा डाकू चोरी करता था उसको माशरा सजा नहीं देता था, वो तबाह हो जाता है। जो माशरे में रूल ऑफ लॉ नहीं होता वो आहिस्ता आहिस्ता तबाह होता है। और ये जो इन्होंने 5 महीने में जो पाकिस्तान के साथ किया है, जब से ये डाकू हमारे ऊपर आए हैं, इन्होंने जो मुल्क के साथ किया है, दुश्मन भी ना कर सके। वो इकोनॉमी जो मुश्किलों से कोरोना के बावजूद ठीक चल रही थी, 17 साल के बाद सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट थी पाकिस्तान की। जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक सर्वे इन्होंने प्रिंट किया, उसके मुताबिक 4 फसलें रिकॉर्ड थी, एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड थी, टैक्स कलेक्शन रिकॉर्ड थी, इंडस्ट्री देर के बाद उठी थी, 11% ग्रोथ रेट थी। ये चोरों को ऊपर मुसल्लत किया, मुल्क की इकोनॉमी का भी बेड़ा गर्क। बेरोजगारी आज बढ़ रही है। फैसलाबाद जिधर मजदूर नहीं मिलते थे, आज 20% टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो गई है। इस्लामाबाद में पहुंचे हुए हैं। किसानों के ट्यूबवेल के रेट आसमानों पे, खादों के रेट आसमानों पे। आज पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी का मसला बना हुआ है और सिर्फ इनको फायदा है क्योंकि इन्होंने आते साथ ही नैब की अमेंडमेंट करके अपने सारे अरबों रुपए के करप्शन के इनके केसेस खत्म हो रहे हैं। ये दूसरी दफा, पहला NRO मुशर्रफ ने दिया था और अब ये दूसरा NRO लेके अपनी चोरी खत्म कर रहे हैं और मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इसलिए मैं आज आपके पास आया था और मैं ये चाहता हूं कि देखें, आपका बहुत बड़ा रोल है, आपकी जिम्मेदारी है इस मुल्क के रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ा होना। इतना बड़ा जुल्म हो कि आपके सामने इनके अरबों रुपए के केसेस माफ किए जा रहे हैं। हमारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर मेरा केस पड़ा हुआ है, ये नैब ऑर्डिनेंस, जो नैब की अमेंडमेंट के खिलाफ।
لیکن مجھے اپنی پاکستان کی وکلا کمیونٹی کی ضرورت ہے اپنے ملک کے لیے. اپنے ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کرنے کے لیے, رول آف لا کے لیے. رول آف لا, انصاف. جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کفر کا نظام چل جائے گا, لیکن نا انصافی اور ظلم کا نظام کبھی نہیں چلتا. اس ملک میں مجھے لوگ کہتے ہیں جی کیسے آپ پاکستان کو اس دلدل سے نکالیں گے. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہے, 1 کروڑ پاکستانی باہر ہے, ایک دفعہ یہاں ہم اپنا قانون ٹھیک کر دیں, ہم رول آف لا امپوز کر دیں, کانٹریکٹ انفورسمنٹ کر دیں, میں آپ کو کہتا ہوں کہ صرف 5 لاکھ ہی بیرون ملک پاکستانی انویسٹمنٹ کر دیں, آپ کو IMF کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کو کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کا وہ جو ابھی شہباز شریف جدھر جاتا ہے ہاتھ آگے پھیلا دیتا ہے, جدھر جاتا ہے پیسے مانگتا ہے اور کوئی پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ نے وہ دیکھا تھا میرے وکلا, آپ نے وہ دیکھا تھا کہ وہ جو سیکرٹری جنرل یونائٹڈ نیشنز کا آیا ہے اینٹونیو گٹرس, اس کا بازو ہی پکڑ لیا اس نے. کہتا کہ اگر آپ ہمیں پیسے دیں گے, میں اور میرے منسٹر آپ کو وعدہ کرتے ہم چوری نہیں کریں گے. کبھی سنا یہ, کبھی ملک کا پرائم منسٹر ایسی بات کرتا ہے. اور وہ گٹرس کو, وہ سیکرٹری جنرل کو پتا تھا کہ 60% ان کی کیبنٹ ضمانت پہ ہے, کرپشن کے کیسز پہ ہے, پرائم منسٹر خود ضمانت پہ ہے. تو میرے وکلا, آپ نے آج وعدہ کرنا ہے, میں جو اب اس تحریک میں نکل گیا ہوں, میری ہفتے سے یہ تحریک شروع ہو جائے گی. آپ نے میرے ساتھ نکلنا ہے جب میں آپ کو کال دوں اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کرنے کے لیے. اور میں اپنی ساری قوم کو آج آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ آگے سے جو بھی آپ کو دھمکیاں دے, اس کو واپس دھمکی دو یہ کہتے ہوئے کہ میرا آئین میرے فنڈامنٹل رائٹ کو پروٹیکٹ کرتا ہے. فریڈم آف سپیچ میرا رائٹ ہے. میں UAE کے ہو کے, ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں, اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں, ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی. اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا. کیا بولا تم نے؟ آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا. میں مانگ نہیں آیا, لیکن مجبوری ہے. بس میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, ایک چیز کہتا ہوں اپنی پاکستانی قوم کے لیے کہ ایک فوج, ایک شیروں کی فوج جس کا سردار گیدڑ ہو, شیروں کی فوج جس کا سردار گیدڑ ہو, وہ ہار جائے گی. 100 گیدڑوں کی فوج جس کا سردار شیر ہو. ہمارا ملک بدقسمتی سے چوروں کے ہاتھ میں پھنسا ہوا ہے. ہم نے اس کی پوری تحریک چلانی ہے. الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں, ان کو پتا ہے کہ الیکشن اب یہ نہیں جیت سکتے, ان کو پتا پاکستانی قوم کدھر کھڑی ہے. اس لیے یہ سارے مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح کرسی کو پکڑ لے اور ملک بشک نیچے جائے, کیونکہ 33% روپیہ گرا ہے, 33% ڈالر بڑھا ہے, 33% ان کے آنے میں اس ملک کی دولت کم ہوئی ہے. آپ سب کا پیسہ 33% کم ہوا ہے, لیکن ان کے ملک سے باہر پیسے پڑے ہیں ڈالرز میں, ان کی دولت میں 33% اضافہ ہوا ہے. یہاں لوگ غریب ہوئے ہیں, یہ امیر ہوئے ہیں. یہ بھی میرے وکلا ایک اور چیز فیصلہ کر لو
आगे से अजान हो रही है, मैं बस खत्म कर रहा हूं। आगे से कभी किसी पार्टी को वोट ना देना जिसके लीडर और मिनिस्टर्स का पैसा पाकिस्तान में ना पड़ा हो। जिनका पैसा बाहर पड़ा है, कभी उनको वोट ना देना, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। रुपया गिरता है, उनको फायदा होता है या नुकसान होता है लोगों को। अब जो रुपया गिर रहा है, कौम में महंगाई आ रही है, कौम की दौलत में कमी हो रही है, लेकिन लंदन में वो बैठ के और ये जरदारी और ये नवाज शरीफ, इनकी दौलत में इजाफा हो रहा है। आप सब तैयार हो जाओ, मैं कॉल दूंगा और इंशाल्लाह हकीकी तौर पे अपने मुल्क को आजाद करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।